अच्छी बात यह है कि जी सऊदी अरब ने जो है वो तबलीगी जमातों पर बैन लगा दिया है। उस पर नज़र रखी जाए और लोगों को अवेयरनेस क्रिएट की जाए कि इन लोगों से बचकर रहें, या ये जो प्रीच करते हैं, ये जो बातें बताते हैं, उसकी वजह से कहीं दहशतगर्दी ना फैले। हम उनको और ज़्यादा वेलकम कर रहे हैं कि आइए जी, हम आपके बाप का माले, आइए और आप हमारी गर्दन उड़ा सकते हैं। उन्होंने अपना ये कानून बनाया है। ये क्यों बनाया है? इस वजह से बनाया है कि उनका हाल पाकिस्तान जैसा ना हो। सऊदी अरब इस बारे में बहुत ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है। चाइना के खिलाफ एक कानून पास किया गया है, उसमें ये कहा गया है कि चाइना के प्रोविंस सिंकियांग से जो भी सामान आता है अमेरिका में, वो अब नहीं आएगा, उस पे बैन लगा दिया गया है। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से, हमारी तरफ से वीगर मुस्लिम्स के हवाले से कोई बात करने से जो है ना, हम बहुत डरते हैं। मजाल है कि कोई इसके ऊपर आवाज़ उठा ले। और वहाँ पे मस्जिदों को तोड़कर और वहाँ पर टॉयलेट्स बना दिए गए, ये बात तो हम सभी जानते हैं। लेकिन क्योंकि ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, कि कॉन्टीन्यूसली 3 ऐसे प्रैक्टिकल स्टेप्स लिए गए हैं जिसकी वजह से चाइना को डेंट पड़ा है। शायद हमारे यहाँ से 2-4 लोगों को शर्म आ जाए, जो कि मुश्किल लगता है। जय हिंद दोस्तों, मेरा भारत महान न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि आपको मालूम ही होगा, सऊदी अरेबिया ने इस्लामी तबलीगी जमात को बैन कर दिया है और पाकिस्तान में भी ये आवाज़ उठने लगी है कि पाकिस्तान का भी बेड़ा गर्क ऐसे ग्रुप्स मौलवियों ने किया है जो जिहाद करते रहते हैं। सऊदी अरब पाकिस्तान न बन जाए, इसलिए वहाँ ऐसे कदम उठाए गए हैं। दूसरी ओर यूएसए ने चाइना के शिनचैन प्रोविंस, जहाँ उइगर मुसलमानों के साथ बदसलूकी की जाती है, वहाँ से सभी इंपोर्ट्स को बैन करके चाइना के मुंह पे तमाचा मारा है। और पाकिस्तान चुप है क्योंकि चाइना उनका माँ बाप है, जहाँ से उन्हें पैसा आता है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि पाकिस्तानी मीडिया ने इस बारे में क्या कहा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन के बटन को भी ज़रूर दबाएं। और आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट कर आप हमें बता सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। अच्छी बात यह है कि जी सऊदी अरब ने जो है वो तबलीगी जमातों पर बैन लगा दिया है, और ये पाकिस्तान को भी करना चाहिए। पाकिस्तान को भी चाहिए कि फौरी तौर पे तबलीगी जमातों के ऊपर हर किस्म का बैन लगा दे और इनको कभी भी आगे ना बढ़ने दे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि टीएलपी और इसी तरह के कई दूसरे, यहाँ तक कि टीटीपी और सबके ऊपर से हम जो है वो बैन ऑर्गेनाइजेशन का नाम हटाते चले जा रहे हैं। यानी हम उनको और ज़्यादा वेलकम कर रहे हैं कि आइए जी, हम आपके बाप का माले, आइए और आप हमारी गर्दन उड़ा सकते हैं। इसी तरह के मौलवी भी मौजूद हैं और हर जगह मौजूद है। पाकिस्तान में तो बहुत ही ज़्यादा है। पाकिस्तान के पास अगर इस वक्त खोने के लिए कोई चीज़ बची है तो सिर्फ और सिर्फ जहालत है। जिस दिन हमने जहालत खो दी, उस दिन पाकिस्तान प्रोग्रेस कर जाएगा। लेकिन जब तक इस तरह के मौलवी हैं, इस तरह के मदरसे हैं और इस तरह की तबलीगी जमातें हैं, जब तक पाकिस्तान का कुछ नहीं किया जा सकता। बड़ी अच्छी बात यह है कि सऊदी अरब में जो है वो अब कंसर्ट्स वगैरह भी शुरू हो गए। आपने देखा ही होगा कि सलमान खान भी वहां पर गए थे, जो इंडियन आर्टिस्ट है सलमान खान, वो भी सऊदी अरब गए थे और उन्होंने वहां पे कंसर्ट भी किया है। और अब जो है तबलीगी जमातों के ऊपर पाबंदी भी लगा दी है। सऊदी अरब इस बारे में बहुत जबरदस्त तरीके से आगे बढ़ रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है। और पाकिस्तान वैसे तो हर चीज में सऊदी अरब को फॉलो करता है, लेकिन अगर इस चीज में फॉलो कर ले तो बहुत ही अच्छी बात होगी। लेकिन हम साथ साथ आपको ये भी बता दें कि जी अमेरिका ने जो है वो चाइना को जो है एक तरह की, कहना चाहिए, धमकी दी है, या एक तरह की उसके ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात की और एतराज किया है कि जी वो जो चाइनीज मुस्लिम्स हैं उनके ऊपर जुल्म कर रहा है। एक रिपोर्ट आई है, मैं रिपोर्ट के हिसाब से आपको बता रही हूँ कि उस रिपोर्ट में लिखा है कि जी जो चाइनीज मुस्लिम है, यानी उइगर मुस्लिम, जिसके लिए हमारे यहाँ जो है सब चुप खामोश शट अप रहते हैं, समझ रहे ना आप। हमारे प्राइम मिनिस्टर या कोई मिनिस्टर की भी आवाज नहीं निकलती कि जी हम आवाज उठाएं कि चाइनीज मुस्लिम्स के साथ कितना गलत हो रहा है। उनको जो है वो चाइना वाले जो चाइनीज हैं वो उनको उन्होंने जेलों में बंद करके रखा है। उनको नाम में, उनके नामों के ऊपर एतराज होता है और वहां पे मस्जिदों को तोड़कर और वहां पर टॉयलेट्स बना दिए गए, ये बात तो हम सभी जानते हैं। लेकिन क्योंकि ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, तो चाइना हमें देता है रुपया, तो इसलिए चाइना को 100 खून माफ है, बल्कि हजारों खून माफ है। और इसीलिए पाकिस्तान से चाइना के खिलाफ कोई आवाज नहीं उठती। और अब ये चीज जो है अमेरिका ने उठाई है ये बात, और अमेरिका ने ये भी कहा है
کہ بہت سارے ایسے چائنیز مسلمز ہیں جن کو جیلوں میں بند کر کے زبردستی ان سے کام کروایا جاتا ہے, ان سے پروڈکٹس بنوائی جاتی ہیں اور وہ پروڈکٹس پوری دنیا میں چائنا سیل کرتا ہے. تو امریکہ نے کہا ہے کہ وہ آئندہ سے اس طرح کی کوئی پروڈکٹ بھی چائنا سے نہیں خریدیں گے. جو چائنیز مسلمز بنائیں گے, بائی فورس بنائیں گے آف کورس, جیسے ان کو پکڑ رکھا ہے اور ان کے اوپر ظلم کیا جاتا ہے, ان کے لیے آواز اٹھانے کے لیے امریکہ آگے بڑھا ہے اور امریکہ نے اوئیگر مسلمز کے لیے آواز اٹھائی ہے. شاید ہمارے یہاں سے 2-4 لوگوں کو شرم آ جائے, جو کہ مشکل لگتا ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ شرم آ ہی جائے. ویسے چانسز بہت کم ہیں, اس لیے کہ چائنا تو ہمارے ساتھ سی پیک بنا رہا تھا, سمجھ رہے ہیں نا آپ, کہ تھا یہ وہ والا تھا نہیں, یہ ڈانس والا وہ کتھک ہوتا ہے نا, تھا تھئی تھک, یہ وہ میں نہیں کہہ رہی, میں کہہ رہی ہوں تھا, پاسٹ والا تھا کہہ رہی ہوں. تو چائنیز جو ہے ہمارے ساتھ سی پیک بنا رہا تھا اور اب وہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں تو کچھ ریٹرن میں مل نہیں رہا ہے, اس لیے چلو نکلو پھوٹو. تو ہمیں اس نے کہہ دیا چلو نکلو پھوٹو, تو اب ہم جائیں تو جائیں کہاں. تو اب یہ ہے کہ لیکن چائنا کے بارے میں بالکل کچھ نہیں بولا جا رہا, چائنا کے لیے بالکل چپ ہے. کہ امریکہ میں ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز کی طرف سے ایک لیجسلیشن پاس کی گئی ہے چائنا کے خلاف. ایک قانون پاس کیا گیا ہے, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ چائنا کے پروونس سنکیانگ سے جو بھی سامان آتا ہے امریکہ میں وہ اب نہیں آئے گا, اس پہ بین لگا دیا گیا ہے, اس پہ پابندی لگ گئی ہے. اور باقی جگہوں سے جو سامان آ رہا ہے وہ آئے گا, لیکن سنکیانگ سے نہیں آئے گا. اب دیکھیے پوری دنیا اس کے بارے میں آواز وقتاً فوقتاً اٹھاتی رہتی ہے. ایسے تو اصولاً مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں یہ آواز سب سے پہلے سب سے زیادہ اٹھانا چاہیے, لیکن پاکستان کی طرف سے, ہماری طرف سے ویگر مسلمز کے حوالے سے کوئی بات کرنے سے جو ہے نا ہم بہت ڈرتے ہیں. مجال ہے کہ کوئی اس کے اوپر آواز اٹھا لے. ویسے تو ہر جگہ پر, کشمیر سے لے کر بنگلہ دیش تک, کہیں پر بھی کچھ ہوتا ہے, کوئی ایسا واقعہ یا ایسا کچھ کیا جاتا ہے جس میں انسانی حقوق کی بات آتی ہے, ہم کہتے ہیں دیکھو ذرا مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہاں پر. لیکن حتیٰ کہ ہم تو یہ بھی کرتے ہیں کہ امریکہ میں کوئی ایسا واقعہ ہو جائے, یورپ میں کوئی ایسا واقعہ ہو جائے جہاں پر تو ہم کہتے ہیں دیکھو ہم تو اپنے آپ کو ہمیشہ خراب کہتے رہتے ہیں, لیکن دیکھیے کہ ان کنٹریز میں جو ہے وہاں پر بھی ایسا کچھ ہو رہا ہے. لیکن اگر ہم کچھ نہیں بولتے تو ہم چین میں جو ویگر مسلمز کا معاملہ ہے اس کے اوپر نہیں بولتے. اس کی وجہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری بڑی گہری دوستی ہے ان سے, اور صرف دوستی کی بات نہیں ہے, دوستی تو ہے ہی واقعی, پاکستان اور چائنا کے بیچ بہت پرانی دوستی ہے, ڈیکیڈ سے. لیکن یہ سمندر سے گہری اور شہد سے میٹھی دوستی کے ساتھ ساتھ انویسٹمنٹ بھی تو بہت میٹھی ہے, بہت زیادہ اس میں شہد ڈلا ہوا ہے. تو اتنی بڑی انویسٹمنٹ جب ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ آپ پھر اتنا آسان نہیں ہوتا, آپ احسانوں تلے دبے ہوتے ہیں. کہ کنٹینیوسلی 3 ایسے پریکٹیکل سٹیپس لیے گئے ہیں جس کی وجہ سے چائنا کو ڈینٹ پڑا ہے. یہ صرف میں ایک اور خبر دیکھ رہی تھی, وہ ایک سعودی عربیہ کا ہی ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے جو کہ منسٹری کی طرف سے, وہاں پہ ایک ٹویٹ کی گئی اور اس کے اوپر جو ہے خبریں بھی جو ہیں وہ چل رہی ہیں, کہ جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ سعودی عربیہ نے جماعت اسلامی اور الدعوہ پر وہاں پر پابندی لگا دی ہے, بین کر دیا اس کو, کہ خاص طور پر جس طرح کی جو تنظیمیں اور یہ 2 تنظیمیں, ان کے اوپر خاص نظر رکھی جائے, ان کے ایکٹیویٹیز کو پہ کنٹرول کیا جائے, اس پہ نظر رکھی جائے, اور لوگوں کو یعنی پبلک کو یہ بتایا جائے, پبلک میں اویئرنیس کریٹ کی جائے کہ ان لوگوں سے بچ کر رہیں, یا یہ جو پریچ کرتے ہیں, یہ جو باتیں بتاتے ہیں, اس کی وجہ سے کہیں دہشت گردی نہ پھیلے. انہوں نے اپنا یہ قانون بنایا ہے. یہ کیوں بنایا ہے؟ اس وجہ سے بنایا ہے کہ ان کا حال پاکستان جیسا نہ ہو. پاکستان میں جہاں پہ آپ اینٹ اٹھائیں, اینٹ کھودیں, اور نیچے سے جو ہے وہ ایک مولوی نکلے گا, اور وہ اس کے ذہن میں جو کچھ ہے اس نے کچھ پڑھا ہے یا نہیں پڑھا, لیکن جو وہ سمجھتا ہے وہ انڈیلنا شروع کر دے گا اپنے سامنے بیٹھے ہوئے لوگوں کو, اور لوگوں کو اکسا رہے ہیں دہشت گردی پر, ان کو ایسی ایسی باتیں بتا رہے ہیں جن کا سچائی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے.